नाज़रीन आदाब, आप देख रहे हैं उर्दू चैनल और मैं हूं आपका मेज़बान मुहतशिम एहतशाम। उर्दू चैनल में आपका खैर मकदम है। पेश हैं आज की सुर्खियां। पैगम्बर इस्लाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी के मुल्ज़म यति नरसंगा नंद सरस्वती के खिलाफ ज़बरदस्त एहतिजाजी मुजाहिरा पुंछ में किया गया। इस दौरान फर्जंदान तौहीद ने उलमाए कराम और अहले सुन्नत वल जमात के लीगल एडवाइज़र ने हुजूर की शान में गुस्ताखी के मुल्ज़िम यति नरसंगा नंद सरस्वती के खिलाफ ज़बरदस्त कार्रवाई का मुतालबा किया। एसएसपी पुंछ को किया गया मेमोरेंडम पेश। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहम्मद की मोहब्बत दीन हक़ की शर्त अव्वल है, इसी में हो अगर खामी तो सब कुछ नामुकम्मल है। आज हम जो यहाँ पर आप देखें एसएसपी ऑफिस के सामने खड़े हैं, क्योंकि 2 दिन से जो एक सोशल मीडिया पर एक शख्स ने बानी इस्लाम पैगम्बर इस्लाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुस्ताखी की है और खुले लफ्ज़ों में गंदे अल्फाज इस्तेमाल किए हैं, जिनको मुसलमान अपनी ज़ुबान से बयान नहीं कर सकता है। उसके बाद से पूरे मुल्क के अंदर अफरा तफरी का एक माहौल पैदा हुआ है। हम किसी मज़हब के ख़िलाफ़ नहीं, किसी कौम के ख़िलाफ़ नहीं, किसी इलाके के लोगों के ख़िलाफ़ नहीं, बल्कि हम क्राइम के ख़िलाफ़ या क्रिमिनल लोगों के ख़िलाफ़ जो आवाज़ उठा रहे हैं। आज हमने जब पुंछ के अंदर जो लोगों के जज्बात भड़के हैं, नौजवानों के, ख़वातीन के, बच्चियों के, तमाम किस्म के लोगों के, तो उन तमाम जज्बात की अक्कासी करते हुए हम यहाँ पर आए हैं। और हमारे जो है एक कानूनी तौर पर हमारे एडवोकेट साहब हैं, उन्होंने जो है एक एप्लीकेशन यहाँ पर जो है पेश की है। एसएसपी साहब ने यहाँ पर जो है यकीन दिलाया है कि हम जो है इस पर कानूनी तौर पर कार्रवाई करेंगे। एडवोकेट हूँ और अहले सुन्नत वल जमात का जो है वो उसमें लीगल टीम का जो है डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट हैं। आज हमने भी एज ए मार्क ऑफ प्रोटेस्ट एक प्रोटेस्ट करके हम एसएसपी ऑफिस पुंछ में आए हैं और हमने यहाँ पे एसएसपी साहब को एक एप्लीकेशन दी है फॉर 0 FIR कि उसके पुंछ के लोगों के जज्बात को मद्देनज़र रखते हुए उसके ख़िलाफ़ यहाँ भी FIR लगनी चाहिए। हमारी 1-1.5 घंटा एसएसपी साहब के साथ मीटिंग हुई, उन्होंने हमें अश्योर किया कि जो है आपकी बात हम तक भी पहुंच गई और हम उसको यूटी एडमिनिस्ट्रेशन तक भी पहुंचाएंगे और ऊपर तक भी पहुंचाएंगे। राजौरी में भी फर्जंदान तौहीद ने एक जुलूस निकाल कर गुस्ताखे रसूल के खिलाफ गम और गुस्सा का इजहार करते हुए उसे जल्द से जल्द गिरफ्तार करने की अपील की। ऐसे शख्स पर NSS की कार्रवाई करनी चाहिए है कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हमारे प्रॉफिट हैं, उनके बारे में गुस्ताखाना अल्फाज का इस्तेमाल करना ये बार बार हमारे जज्बात को मजरूह करता है। और एक ही आदमी बार बार वो एक चीज़ों को दोहराता है और बार बार वो इन चीज़ों को दोहराकर हमारे जज्बात मजरूह करता है और सिर्फ FIR दर्ज करके उसे कोई भी कार्रवाई अमल में नहीं लाई जाती। हम कहते हैं कि सख्त कार्रवाई कीजिए। कोई भी इंसान, कोई भी शख्स किसी भी मज़हब के ख़िलाफ़ अगर कोई बात करता है तो ऐसे लोगों को सख्त से सख्त कानूनी कार्रवाई होनी चाहिए ताकि वो लोगों के जज्बात को मजरूह ना करे। यही एक वजूहत थी। इसी ज़मन में आज पुरअमन एक एहतजाज था, ये हुकूमत हिंद को बताने के लिए कि तमाम लोग जो इस मुल्क का माहौल बिगाड़ना चाहते हैं, जो आपसी जो मजहबी मुनाफरत फैलाकर आपसी भाईचारे को ख़त्म करके ऐसे लोगों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाए। और बिलखसूस ये नरसिंगा नंद सरस्वती जो है, इसने तो बार बार एक चीज़ों को रिपीट कर रहा है, तो ऐसे आदमी शख्स के ऊपर लगाम लगानी चाहिए और इसको सख्त से सख्त UAPA और जो भी जितने भी ऑफेंसेस आप बाकी लोगों पे लगाते हैं, इन पे भी लगा के इसको अंदर किया जाए ताकि इस मुल्क का और इस रियासत का और इस ज़िले का माहौल जो है वो। तहसील मंडी के गांव अड़ाई में जामिया मस्जिद हवेली के करीब इतवार को एहतिजाजी मुजाहिरा होगा। तमाम फर्जंदान तौहीद से इंतज़ामिया की जानिब से गुजारिश की गई है कि वो इस एहतिजाजी मुजाहिरे में शामिल होकर गुस्ताखे रसूल के खिलाफ अपनी बरहमी का इजहार करें। कोई बदबख्त कभी नामूस रिसालत पर हमला करता है, कभी कोई कुरान करीम की शान में गुस्ताखी करता है, तो उसके लिए कल बरोज़े एतवार सुबह 8 बजे इन्हें जामिया मस्जिद हवेली जामिया तालीमुल कुरान जामिया सालिहात के पास पहुंचकर अपनी जमीयत व हमीयत
اور حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ عقیدت اور محبت کا ثبوت پیش کریں، اور ایک پرامن احتجاج کیا جائے گا اور پھر انشاءاللہ پریس کانفرنس دی جائے گی۔ نصیب فرمائے تو میں آپ سب سے دوبارہ گزارش کرتا ہوں کہ اس پیغام کو آگے بھی اپنے دوستوں احباب تک پہنچائیں، اور زیادہ سے زیادہ تعداد میں جامع مسجد حویلی کے پاس پہنچ کر اور اس اپنی جمعیت، حمیت اور عقیدت حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور اسلام کو پیش فرمائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سرحدی ضلع پونچھ میں مختلف رجسٹر پرائیویٹ ہیلتھ اسٹیبلشمنٹ اور این جی اوز، خاص طور پر قصبے کے اندر علاقے سے باہر کے ڈاکٹروں پر مشتمل میڈیکل ٹیمیں لا کر یہاں طبی کیمپ منعقد کر رہے ہیں۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ یہ کیمپ مبینہ طور پر مریضوں کو پونچھ سے باہر نجی نرسنگ ہومز میں علاج کے لیے آمادہ کرنے کے لیے ایک طریقہ کار ہے جو مریضوں کی فلاح و بہبود اور اخلاقی طبی طریقوں کے بارے میں ایک خطرے کی گارنٹی ہے۔ اس دوران چیف میڈیکل آفیسر سی ایم او پونچھ ڈاکٹر ذوالفقار احمد نے اس تشویشناک رجحان پر فیصلہ کن رد عمل کرتے ہوئے ایک سرکولر جاری کیا۔ پونچھ میں کھیلا جا رہا لڑکیوں کا ہاکی ٹورنامنٹ اختتام پذیر ہوا۔ لڑکیوں کے انڈر 14 اور انڈر 19 کے لیے انٹر ڈسٹرکٹ یوٹی لیول ہاکی ٹورنامنٹ سنتھیٹک ہاکی اسٹروٹرف شہید منجیت سنگھ میموریل ماڈل ہائر سیکنڈری اسکول بوائز میں کھیلا گیا، جو آج اختتام پذیر ہوا۔ محکمہ یوتھ سروس اینڈ سپورٹس کی جانب سے منعقدہ 2 روزہ ٹورنامنٹ میں یونین ٹیریٹری کے مختلف اضلاع سے پرجوش شرکت دیکھنے کو ملی۔ اس دوران انڈر 14 میں ڈسٹرکٹ پونچھ نے پلوامہ کو 0-4 سے ہرایا، جبکہ انڈر 19 میں جموں نے پونچھ کو 0-4 گول سے شکست دی۔ اختتامی تقریب میں انعامات کیے گئے تقسیم۔ بی جے پی کے جموں کشمیر کے ترجمان الطاف ٹھاکر نے کشمیر میں ذرائع ابلاغ کے نمائندگان کے ساتھ بات کرتے ہوئے عمر عبداللہ کا بنایا تنقید کا نشانہ۔ کہا وہ جھوٹ بولتے ہیں، بھارتیہ جنتا پارٹی جموں کشمیر میں اپنے بل بوتے پر سرکار بنائے گی۔ اور شاید عمر صاحب کو لگ رہا ہے کہ میں ہار چکا ہوں اور اپنی ہار کو تسلیم کرتے ہیں عمر صاحب اس لیے اب گمراہ کرنے کی ایک سازش کر رہی ہے۔ جس طرح سے کل عمر صاحب کا اسٹیٹمنٹ ہے اس میں کوئی صداقت نہیں ہے، کوئی حقیقت نہیں ہے۔ ایک پاپولر گورنمنٹ بننے جا رہی ہے اور اس گورنمنٹ کے پاس اختیارات ہوں گے۔ جس طرح اب عمر صاحب کہہ رہے ہیں کہ کوشش کر رہے ہیں کہ اس کے پاور پھر کٹ کیے جھوٹ ہے اور ایک کوشش ہے جموں کشمیر کے لوگوں کو گمراہ کرنے کی، ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ دیکھیے ایک نارمل ایک یوزول سی آرگنیشنل میٹنگ ہے اور الیکشن کے بعد ہمیشہ بھارتیہ جنتا پارٹی ایک سمیکشا کرتی ہے کہ کس طرح سے ہم نے الیکشن لڑا اور الیکشن میں ہم کس حد تک کامیاب ہو چکے اور کتنی سیٹیں ہم لے رہے ہیں۔ یہ ایک نارمل میٹنگ ہے، اس میں ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ اور جہاں تک بھارتیہ جنتا پارٹی کا تعلق ہے، بھارتیہ جنتا پارٹی سب سے سنگل لارجسٹ پارٹی بن کے ابھری اور بھارتیہ جنتا پارٹی اپنے بل بوتے پہ اپنی گورنمنٹ بنا کے جموں کشمیر میں ایسا کچھ بھی نہیں۔ دیکھیے ہر کوئی پارٹی الیکشن میں دعوے کرتی ہے، چھوٹی چھوٹی پارٹیاں بھی اور بڑی پارٹیاں بھی اپنے اپنے طریقے سے دعوے کرتی ہے، لیکن رزلٹ آنے کے بعد آپ کو پتہ چلے گا کہ سب سے جو لارجسٹ پارٹی ہے وہ بھارتیہ جنتا پارٹی ہے۔ اردو چینل میں آج بس اتنا ہی۔ اپنے میزبان محتشم احتشام اور اردو چینل کی پوری ٹیم کو دیجیے اجازت۔ آپ ہمارا چینل سبسکرائب کریں، ویڈیوز لائک اور شیئر کریں، کمنٹ باکس میں اپنے تاثرات سے نوازیں اور بیل آئیکن لازمی کلک کریں۔ خدا حافظ۔